दोस्तों बिरादरा अस्सलाम वालेकुम मास्तम आगा काजिम और द यूट्यूब चैनल काजिम व्लॉग्स खुशुमोरा खुश आमदीद मुगम और इंशाओ के जी सबील लगी दा चीज़ा रुईबरी तैमूरी पार्क जुकम्बाल दिगा हर साल उरी के सना इमसालम के जी एहतमाम सबील शुदा और सेल खनी की गनाची तैयार नन प्याला म्याला खिंजी तैयार सन दोनों जिस गगोम के सकत बाल्टियाई खमदन एगोश चाइना का उर्दा कत खोद खू और इनिम रुख पुट कदाई तो इम रुख पुट कदाई दोनों एन मामा ना एन इंजी जवाना के सा मसरूफार कदम शिदकार खू और इंजिम के सा उन मटर खू मालूम मुशमरा साथी चीची अंदख्तन बिरार मने जी चीज तैयार निन ये सूप जोर मने इंशाल्लाह हो सूप तैयार निन ये कदम सूप चाइनीज सूप ये आशपास असली है नहीं आदम कदम अशपज अस्ता अशपज बिरार में कम इसुन सेल करने बचेम ये चीज तैयार निन शुमो साथी सूप तैयार नहीं करो कदम सूप है चाइनीज सूप है पाकिस्तानी है यार खबर नहीं थी कि इनमें तो सूप तैयार कर रही थी खो आर्च जोर शुद नाम शी सूप अस्ता खो दरिया दी मौला दनाम मौला चीची अंदख्तन मने जी मैंने जी गाजर है मटर है शिमला मिर्च है दिगा रंग बरंग मसाला माया खो हाँ नजर दार रंग मसाला है मैं ची मटर है दिगा चीज़ है नहीं तुम गोश्त है सही सही शरीदिन दोस्ता की चीची अंदख्तन मने जी ची अंदख्ता मुशा और इनाल के सा ये चिकस देर में लगा तैयार शुरू है जी यार खुदा खबर नहीं कि लाखा जी चिकस टाइम में गए यार टाइम मिल रही दिगा का चलो स्टार्टिंग शुरू हो गई भी था 1 घंटा मिल रहा है 1 देख 6 घंटा 1 देगन सही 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 यानी मसाला ही शंदख्ता मुशदरो दोस्ता सेलकिन ये कदम मसाला है दोस्त यार ये शोरवा मसाला है शोरवा मसाला यखनी मसाला यानी यखनी मसाला पार्सल अम्मा वीडियो इगना जोर कदा बदुम और इगना कैसा माशाल्लाह हर साल सेट कैसा सेट साहब अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम इमसाल मुयाई तो रेजा मालूम मुशा हमेशा मुई तो खलान बदियार ममनश नाखतुम नहीं दिगा इम दफेशी मुयाई शुमम रेजा है खो सेट साहब की मैंने जी फंडिंग की कदा की किसी अंदख्ता दोस्ता यारा मैंने मिंदज़ पैसा के साथ पैसा मिंदज़ ना बस हमें मिंजी शिरकत मुनिम जोर मुनिम तमाम एक जाए खो मिलके इनज़रा सही इख्तिदाम मुनिम हर साल मुनिन माशाल्लाह हर साल का तरह आज चंदू मोहर्रम शुरू मुनिन जिम शाव शुरू है दिखा था शाव अशरार खो इमशाव दुई मस्तबा खाली इमशाव दो मस्त खो इमशाव शुरू कर दें था दाउमरा सही खुदा शुमारा निगाह करना खुदा हिम्मत बिदा अमितर हौसला बिदा शुमारा कि हर साल शुमो के सना ये तमाम करें दयादी इमाम हुसैन और शुमार खुदा निगाह करना तमाम जवाना रहा दिगा इन सेल के दोस्ता इंजी इन साथिया के सना इन्हीं तमाम शी मसरूफ हसन एगोश कम जरा बदकार अमस्ता सुनज मसाइल नमनन दिगा चिबु गुमालियार थरसा मुखरुम की एगोश टब मब नकना चर की दई उमर के सा टब खोरदम नमेतनुम टबम नमेतनुम शरब मुखरन ना खोमजी खातिर मा खालनुम शायद कार शिमाय बनेज में एना दोस्ता सेलकिन की इन्हीं अवल चंद एक तैयार मुझे साथी इमशाव अवल नशा वस्ता कंपास शुरू कर दे एक देगा शुरू कर दे सुबह शाव दूधेगा बालनी सुबह शाव दूधेगा इंशाल्लाह खुदा हिम्मत बिदा वो मौला इमाम हुसैन साथ बिदा इंशाल्लाह जितना ज़्याद मने बिल्कुल बिल्कुल खिदमत करता रही दरबार खुदरा खूब कारनेन और मौला पंचतन पाक के नज़र शुमर कबूल ना इंशाल्लाह बिल्कुल और ये दुआरम कनिन की इमसाल के असर राय ज़मीनी कारवानम वाशुना इंशाल्लाह कि द चीज़ें ज़्यारती मौला पंचतन पाक मो तमाम बोरी इंशाल्लाह शरना इंशाल्लाह राय करबला वाशुना ज़्यातराम शौक दीदार करबला रदरा
خدا مردم توفیق بده توفیق عمر بده بده درایلی مگر 40 نفر اگر دعا کنه دست قبال کنه و دعا قبول میشه صحیح ہے نا دیگه هر کس دوستا کی سیل منای ویڈیو رہا اور دعا کرنا کہ امسال کاروان کے سر رائش زمینی واشنا تاکہ مو چیزیں زیارت مولا بوری اور پارسال ہم رفتہ نہ تھا نیستی دیگه ٹکٹ اجازم گران اور دوستا یک گپ شمور ما بگم انفارمیشن بیدم کہ کاروان والا کستا هر کس حالی در فیسبوک میده درو که پاسپورت خورا جمع کن کدی فوٹوی خورا CNIC خورا دیگه خیال کنین که پیسه جمع نکنین اگر پیسه جمع کردین خدا نخواسته اگر رفته نشد زمینی را آواز نشد خب باز کسانه پارسال نوری 30-35 هزار روپیه کٹ موشه ٹھیک ہے نا دیگه این انفارمیشن میدم شما دوستا را که پیسه میسه ندین پاسپورت بیدین اور CNIC بیدین 4 فوٹوی خور بیدین اگر خدا امام کرنا 12 امام کرنا اگر زمینی راہ واش شد تو انشاءاللہ تمامی مموری ٹھیک ہے نا لیکن پیسہ نہ دین دوستا خاص رب باشه خاص رب باشا بالکل بالکل دیگه دوستای نال که اینی بخیر پخته شد تیار شد شما را نشون میده که دبرو رشم زیاد است دیگه دوستا این دیگ خالی شد خب مم لیٹ رسیدم خانه رفتم برای یک لحظه دیگه دیگ کسی چی نمانده خدا نظر از نره قبول کنه خدا نظر از نره اور در سیز ما این قزم ده این خدا قبول کنه اور دوستا مالی نان مخرن درو نوش جان برار نوش جان اور دوستا یعنی رش بسیار زیاد بود دیگه دیگ دو خلاص شد اینه ساتی تور ملاو شد خب اینه بچه کسا اینجی زده رهیه اور دوستا ویڈیو را من جائیں منو اور امید دوں کہ ویڈیو ضرور خوش شما مایا دیگه کاظم ولاگز یوٹیوب چینل از مرا میتر لایک کن سپورت کن دوستا اور جور خوش باشین هر جایی که هستین